हालिम, फारिस को ढूंढो, उससे कहो मुझसे पार्किंग में मिले, हिरनों के पास। कुछ सोच के बोला तो उस्मान ने असबात में सर हिला दिया। लिफ्ट के दरवाजे खुलने को थे। फातिह ने चेहरे पे वही मुस्कुराहट तारी कर ली, सियासतदान का बिजनेस फेस। बाजार में सुर्ख ईंटों की रूश बनी थी, जिस पे भीड़ के दरमियान वो दोनों चलते जा रहे थे। सफ़ेद हैट पहने, सुनहरी चोटी आगे को डालते, तालिया आगे थी और एडम पीछे। वो जिस जारहाना अंदाज में जा रही थी, एडम बार बार उसका गुस्सीला चेहरा देख के सोचता कि ये तो जाते साथ ही ज्वेलरी की दुकान वाले की गर्दन दबोच लेगी। ज्वेलरी स्टोर पहुंचते ही तालिया सीधी अंदर घुस गई। एडम पीछे लपका। शोकेस के पीछे एक आदमी बैठा था। तालिया को देख के वो खुश इखलाकी से मुस्कुरा के उठा। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कहिए। कहीं पीछे तेज़ पंखे चलने की आवाज़ आ रही थी। वालेकुम सलाम अंकल, ये मेरा भाई अभी आपसे अंगूठी लेकर गया था। बहुत ही जल्दबाज है ये। मुझे बताइए मैं इसका क्या करूं? आखिर कब बदलेगा? वो कुर्सी पे बैठते साथ ही शुरू हो गई दोस्ताना लहजा, कदरे बचकाना आवाज़। एडम मोहम्मद ने बेयकीनी से उसे देखा। वो बिल्कुल भी गुस्से में नहीं लग रही थी। अब देखिए ना, हमारी माँ का सिक्का ही बेच दिया, वो भी अपनी बीवी के लिए। जिस दिन से उसकी शादी हुई है, हम बहन भाई तो मुश्किल में पड़ गए हैं। अब बताइए मैं माँ को क्या जवाब दूंगी? मासूमियत से पूछते हुए पलकें झपकीं। वो सिक्का तो हमने पिघला दिया मैम, सेल्समैन मतानत से उसके मुकाबिल खड़े बोला। अंचे, वो आगे को हुई और बेबसी भरी मासूमियत से बोली, वो सिक्का हमारे लिए बहुत कीमती है। हमारे दो छोटे छोटे इकलौते माँ बाप हैं, वो शदीद नाराज़ होंगे। एडम बस खड़ा उसे देख रहा था, मुंह खोले। मैम, वो सही कह रहा है, सिक्का हमने पिघला दिया है। हम आपकी रकम वापस कर सकते हैं, मगर सिक्का नहीं। एक उधेड़ उम्र साहब कोने से उठ के उस तरफ आए तो तालिया ने मुस्कुरा के गर्दन मोड़ी और दिलचस्पी से उनको देखा। फिर हैट उतार के शोकेस पे रखा। आपने नाश्ते में अंडा खाया था क्या? इन साहब ने अचंभे से उसे देखा। जी, आपकी शर्ट पे इधर अंडे का दाग लगा है। शायद आप नाश्ते के बीच में थे जब कि इस मुलाजिम ने आपको कॉल करके बताया कि एक बेवकूफ़ एटम की तरफ इशारा किया, एक इंटीक सिक्का लेकर आया है और आप भागे भागे चले आए ज्वेलर, और इतने आराम से इंटीक पिघला दें मैं कैसे मान लूँ? फिर से पलकें झपकी। बेटे, मुझे वाकई सिक्के की तारीखी अहमियत का इल्म नहीं। हम फ़ौरन सोना पिघला देते हैं, और वो उसने मेरे सामने पिघला दिया था। वो पक्के रहे। तालिया ने कोहनी शोकेस पे रखी और हथेली पे गाल जमाया। मैं पुलिस को बुला लूँ अंकल? हमने कानूनी तरीके से अंगूठी बनाई है, बिल वगैरह सब हमारे पास है। पुलिस क्या करेगी बेटा? नहीं अंकल, अंगूठी के लिए नहीं, इन पंखों के लिए। उसने मुस्कुरा के आबरू से इशारा किया। सबकी गर्दनें मुड़ी। कोने में एक दरवाज़ा था जो दुकान के अंदर खुलता था। उधेड़ उम्र सेल्समैन के आबरू इकट्ठे हुए। क्या मतलब? ये दुकान बिल्कुल कोने में है, अलग थलग सी, और उसके बेसमेंट से पंखों की आवाज़ें आ रही हैं। अपने बेसमेंट में पंखे क्यों चला रखे हैं? मुझे सोचने दे। हथेली पे गाल रखे, आंखें बंद करके सोचा, फिर खोल के मुस्कुराई। नीचे तहखाने में जड़ी बूटियाँ उगाते हैं आप, है ना? नशा आवर जड़ी बूटियाँ, ड्रग्स, उनकी बू यहाँ तक आ रही है मुझे। तुम्हें आ रही है ना भाई? एटम ने महज सर अस्बात में हिलाया। वो बिल्कुल चुप हो गया था। दोनों दुकानदारों ने एक दूसरे को देखा था। अब बाजार के लोग तो आपसे डरते हैं, किसी को बताते नहीं, लेकिन मैं तो नहीं डरती। मैं तो पुलिस को बुला सकती हूँ। हाँ, लेकिन मैं इतनी बुरी नहीं हूँ। क्यों आपके रिस्क पे पैर मारूं? इसलिए दूसरी हथेली सामने फैलाई। मेरा सिक्का मेरे हाथ पे रख दें और समझें कि हमने आपसे कुछ लिया ही नहीं। उधेड़ उम्र दुकानदार मालिक चंद लम्हे उसे देखता रहा, फिर लड़के को इशारा किया। वो उठ के अंदर चला गया। वापस आया तो थैली हाथ में थी। इससे पहले कि वो उसे तालिया के हाथ पे रखता, एडम ने शुक्रिया कह के वो उससे ले ली। ये वापस ले लीजिए। संजीदगी से अंगूठी वाला बैग परे धकेला। अरे, मैं इसकी पेमेंट करती हूँ। तालिया ने पर्स खोला, मगर वो बाहर जा रहा था। ज़रूरत नहीं, वो खुश्क लहजे में कह के निकल गया तो तालिया संभल कर मुस्कुराई और थैंक यू अंकल कहती उसके पीछे लपकी। वो बाहर रूश पे चलता जा रहा था, संजीदा, खामोश। तुम्हारे मूड को क्या हुआ है? एडम ने एक खफा नज़र उस पर डाली। आपने एक ही सांस में इतने सारे झूठ बोल दिए। क्या तुमने नूर से झूठ नहीं बोला था कि मैंने तुम्हें तोहफे देकर भेजा है? वो संजीदगी से बोली तो एडम ने मुड़ के उसे देखा।
सीने पे बाजू लपेटे, सर पे तिरछा हैट रखे, वो अंदर वाली बचकाना सादा लड़की से मुख्तलिफ नज़र आ रही थी। जी, आपकी वजह से झूठ बोलना पड़ा था मुझे, लेकिन आपने एक ड्रग्स के चलते कारोबार को नज़रअंदाज कर दिया इस सिक्के के पीछे। तो मैं क्या कर सकती थी? आप पुलिस ऑफिसर हैं, उनको गिरफ्तार करती और सिक्का बरामद कर लेती। ये मेरा डिपार्टमेंट नहीं है, जो काम ज़रूरी होता है उस पर फोकस किया जाता है। हाँ, वो रूश के दरमियान में खड़े थे, लोग उनके इतराफ़ में आ जा रहे थे, धूप तेज़ हो रही थी। मगर आप इतनी आसानी से झूठ कैसे बोल लेती हैं? आई लाई फॉर अ लिविंग। वो संजीदगी से उसके जिच चेहरे पे नजरें जमाए बोली, अब मुझे ये सिक्का दो ताकि मैं इसको सरकार को लुटा दूं और तुम्हारा बोनस तुम्हें दिलाऊं। हथेली फैलाई। क्या आप वाकई पुलिस ऑफिसर हैं? मैं फोर्सेस में था, थोड़ा बहुत मैं भी जानता हूँ इन चीज़ों के बारे में। ओ, तालिया के आबरू भींचे, हाथ पीछे खींच लिया। तुम मुझ पे शक कर रहे हो? ठीक है, करो शक, बल्कि ऐसा करो ये सिक्का भी तुम ही रख लो। मैं रिपोर्ट लिख दूंगी और इस केस से अलग हो जाऊंगी। आगे डिपार्टमेंट जाने और तुम जानो, कह के वो गुस्से से आगे बढ़ गई तो वो कुछ खफा, कुछ उलझा हुआ मुड़ा। जय तालिया। तालिया तेवरा के घूमी और उन्हीं भरम आंखों से उसे देखा। तुम्हें भी ज्वेलर की तरह सिक्के का लालच आ गया है? तुम अपने लिए रखना चाहते हो तो शौक से रखो, अगर मुझ पे एतबार नहीं तो जो चाहे करो। हाँ, अगर एतबार आ जाए तो मुझे फ़ोन कर लेना, मैं और भी काम करती हूँ। फिर वो रुकी नहीं, तेज तेज आगे बढ़ गई। एडम ने उसे नहीं पुकारा, वो शशोपानी में खड़ा रहा। बाजार से बाहर निकलते हुए उसने दातन का नंबर मिलाया और मोबाइल कान से लगाए कार की तरफ आई। अब वो कदरे परेशान लग रही थी। सिक्का मिल गया है, मगर वो एडम के पास है। एडम को मुझ पे शक हो रहा है। नहीं, मैं उसे वो चुरा नहीं सकती, उसको चुराया नहीं जा सकता। फिलहाल एडम उसका मालिक है और उसे वो मुझे अपनी मर्जी से देना होगा। उसका शक कम हो तो वो मुझे कॉल कर लेगा, नहीं तो कोई और हल सोचती हूँ। वो कार में बैठते हुए कह रही थी कि मानूस सी रिंगटोन सुनाई दी। वो चौंकी, फिर जल्दी से पर्स खोला और सेल फोन निकाला। हालिम का फ़ोन, जिसकी स्क्रीन पे फारिस का नंबर चमक रहा था। तालिया ने गहरी सांस ली और दातन का फ़ोन काट दिया। सुनहरे बालों वाली सारी लड़कियां खाली दिमाग की नहीं होती तवंको। अब वो वक्त आ गया है कि आप ये बात समझ लें। तल्खी से मुस्कुरा के बड़बड़ाई और फ़ोन कान से लगाया। बोलो फारिस। पार्लिमान के ऊंचे टावर के अकब में एक सब्ज़ार बना था, जिसके गिर्द बाड़ लगी थी। उसको हिरनों की पार्किंग कहा जाता था। बहुत से कंचल और हिरन वहाँ टहल रहे थे। एक ज़माने में चीनी पार्लियामेंट स्पीकर मलेशिया के दौरे पे आए और हिरनों का तोहफा लाए। ये सारे हिरन उन्हीं की औलाद थे और यहीं रखे जाते थे। फारिस साहब बाढ़ से टेक लगाए मुंतज़िर खड़े थे जब उन्होंने वॉन फतेह को सामने से आते देखा। वो तन्हा आ रहा था, मुस्कुराते हुए, उस्मान या गार्ड्स के बगैर। क्या आपने अपना जहन बदल दिया? मैं तुम्हारे इन्वेस्टिगेटर को हायर करना चाहता हूँ, लेकिन कैच क्या है? मुस्कुरा के पूछते वो बाढ़ के करीब आया। धूप सारे को झुलसा रही थी। ऐसे में एक दरख्त तले मादा हिरन 3 नन्हे गजालों को लिए सस्ताने बैठी थी। बड़ी बड़ी आंखों से वो चारों इन 2 मेंबर्स पार्लियामेंट को आमने सामने खड़े गुफ्तगू करते देख रहे थे। कैच? फारिस ने अचंभे से पूछा। कम ऑन फारिस, ये हो नहीं सकता कि ब्लैक मार्केट के किसी इन्वेस्टिगेटर को हायर किया जाए और कोई कैच ना हो। वो कानूनी तरीके से काम करता है, लेकिन वो रजिस्टर्ड नहीं है, अपना चेहरा नहीं दिखाता और पैसे बिटकॉइन के जरिए लेता है। बिटकॉइन लीगल होता है। फातेह गर्दन मोड़ के दूर सड़क को देखने लगा। ऊंची इमारतें, सड़क, दूर तक फैला सब्जा। हिरन भी तक उसे देख रहे थे और वो कुछ सोच रहा था। फिर चेहरा वापस मोड़ा। ठीक है, उसे कॉल मिलाओ। फारिस ने फ़ौरन फ़ोन निकाला और नंबर मिलाया। वॉन फातेह तुमसे बात करना चाहते हैं, हालिम। और फिर मोबाइल उसकी तरफ बढ़ा दिया। अस्सलाम वालेकुम, अपनी भारी आवाज़ में फातेह बोला तो दूसरी जानिब लम्हे भर को खामोशी छा गई। फिर मर्दाना आवाज़ उभरी। सोच रहा हूँ सियासतदान पे सलामती वापस भेजूँ या नहीं, क्योंकि आप लोग पीठ में छुरा घोंपने के लिए मशहूर होते हैं, लेकिन खैर आप मुख्तलिफ दिखते हैं, इसलिए वालेकुम सलाम। वन फातेह रमज़ल, बताइए हालिम आपके लिए क्या कर सकता है? फातेह ने गहरी सांस ली। कम अज़ कम सियासतदान में लोगों को फेस करने का हौसला होता है हालिम। वो इनकरप्ट फ़ोन से मशीनी आवाज़ में बात नहीं करते। मजबूरी है जनाब, आपकी हुकूमतें मेरे जैसे लोगों की कमाई से टैक्स काटने के दर पे होती हैं, अपनी असल आवाज़ का रिस्क नहीं ले सकता।
خیر تم بتاؤ تم کیا کر سکتے ہو میرے لیے؟ وہ اب آنکھیں چھوٹی کر کے دور سڑک پہ جمائے ہوئے تھا۔ مادہ ہرن ابھی تک بڑی بڑی آنکھوں سے اس کو دیکھی جا رہی تھی۔ اس کے بچے البتہ گھاس کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ یہ تو منحصر ہے اس پہ کہ آپ مجھ سے کیا کروانا چاہتے ہیں۔ میرے گھر سے کل رات ایک فائل چوری ہوئی ہے۔ دیسا پارک سٹی والے گھر سے؟ اس نے پروفیشنل انداز میں پوچھا، گویا معلومات نوٹ کر رہا ہو۔ فاتح نے خود کو آرام دہ محسوس کیا۔ ہاں، میرے کمرے کے لاکر سے۔ سیف کون سا ہے آپ کا؟ فائر سیف۔ وہ تو ریئر ارتھ میگنیٹک سے 5 سیکنڈ میں کھل جاتا ہے، پاسورڈ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ خیر، چوری کیا ہوا ہے؟ ایک فولڈر جس میں ڈاکومنٹس تھے۔ اس کی پہچان نیلے رنگ کا ہے۔ میرے ملاقہ والے گھر کے کاغذات تھے، مجھے وہ ضروری چاہیے۔ لمحے بھر کے لیے خاموشی چھا گئی، جیسے حالم چونکا ہو۔ سن باؤ کا گھر؟ تیزی سے پوچھا۔ ہاں، وہی گھر۔ آخری دفعہ کاغذات کب دیکھے آپ نے؟ حالم نے سنبھل کر پوچھا۔ کل صبح۔ وہ چوری کا علم کب ہوا؟ آج صبح، جب میں نے اپنا لاکر کھولا۔ یعنی 24 گھنٹے کی ونڈو ہے جس میں کسی نے آپ کا لاکر کھول کے پیپرز نکالے۔ کوئی نشان، کوئی زبردستی کے آثار، ملازموں کو زد و کوب کیا گیا ہو؟ اس کے سوالات فاتح کو مزید آرام دے کر رہے تھے۔ صفائی سے کام کیا گیا ہے، کسی کو علم بھی نہیں ہوا۔ اور کب تک واپس چاہیے ہیں ڈاکومنٹس؟ کل صبح تک مل جائیں گے۔ وہ اتنے آرام سے بولا تو فاتح ہلکا سا حیران ہوا۔ اتنی جلدی کیسے ڈھونڈو گے تم؟ اس کی حیرت پہ ساتھ کھڑے فارس صاحب تفاخر سے مسکرائے، جیسے اپنے انتخاب پہ فخر ہوا ہو۔ وان فاتح، کبھی کوئی میجک شو دیکھنے گئے ہیں آپ؟ شاید۔ اس نے شانے اچکائے۔ لوگ جادوگروں کے تماشے دیکھنے کیوں جاتے ہیں؟ حیران ہونے کے لیے، دھوکہ کھانے کے لیے، امیز ہونے کے لیے۔ اگر جادوگر آپ کو امیز نہیں کر رہا، اگر وہ آپ کو دھوکہ نہیں دے پا رہا، اگر آپ کو اس کی ٹرک پہلے سے معلوم ہو گئی ہو تو وہ اچھا جادوگر نہیں ہوتا۔ آپ بور ہوتے ہیں، آپ کو مزہ نہیں آتا، اس لیے آپ کو میرا طریقہ کار معلوم کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ میرے پاس دھوکہ کھانے آئے ہیں، حیران ہونے، ٹرکڈ ہو جانے۔ اگر آپ کی تشکی نہ ہو تو میں آپ سے پیسے نہیں لوں گا۔ چلو دیکھتے ہیں۔ وہ مسکرایا۔ تمہارے پاس کل صبح تک کا وقت ہے۔ آخری سوال، آپ کو کسی پہ شک ہے؟ کون یہ کام کر سکتا ہے؟ تم جادوگر ہو، تم اپنے جادو سے خود معلوم کرو کہ کون یہ کر سکتا ہے۔ وہ جیسے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ پھر جادو دیکھنے اور سہنے کے لیے تیار ہو جائیے وان فاتح۔ حالم کا جواب اسی کے انداز میں آیا۔ اور ہاں، اگلی دفعہ مجھے اپنے نمبر سے فون کیجیے گا، مجھے درمیانی لوگ پسند نہیں ہیں۔ اور تمہاری فیس؟ وہ کام کے بعد ہوگی اور میری مہارت اور آپ کی شخصیت کے مطابق ہوگی۔ خدا حافظ۔ کال کٹ گئی۔ فاتح کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ ستائشی انداز میں ابرو اچکا کے فون فارس کی طرف بڑھایا۔ کون ہے یہ آدمی؟ آئی لائک ہم۔ جو بھی ہے، کمال ہے۔ وہ بھی خوش دلی سے مسکرا کے بولے اور اس کے ہمراہ آگے کو چل دیے۔ واپس جاتے ہوئے فاتح کی مسکراہٹ قدرتی تھی، جیسے وہ خوشگوار سی حیرت میں گر گیا ہو، جیسے عرصے بعد کسی سے بات کر کے اتنا لطف آیا ہو۔ مادہ ہرن ابھی تک آنکھیں کھولے سپاٹ سی ان دو افراد کو دیکھ رہی تھی جو دور ہوتے جا رہے تھے۔ دور بازار کے پارکنگ میں کار میں بیٹھی تالیہ نے سوگوار مسکراہٹ کے ساتھ فون بند کیا اور اگنیشن میں چابی گھمائی۔ اسرا کو اب واضح پیغام دینے کا وقت آ گیا ہے۔ اس نے سن گلاسز آنکھوں پہ چڑھائے اور کار سڑک پہ ڈال دی۔ وہ دو رویہ سرمئی سڑک تھی، دونوں اطراف لکڑی کی اونچی شاپس اور ریسٹورانٹ بنے تھے۔ یہ کسی زمانے میں 2 منزلہ گھر ہوتے تھے، اب جدید تراش خراش کے بعد ان کو دکانوں میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ اسرا کی گیلری بھی انہی میں سے ایک تھی۔ گیلری کے اندر کھلا سا ہال بنا تھا، کسی شاپنگ مال کی طرح۔ بالائی دونوں منزلوں کی بلکونیاں یہاں سے نظر آتی تھیں۔ چھت بہت اونچی تھی، سیاح آگے پیچھے ٹہلتے ہوئے نموردات دکھ رہے تھے۔ اسرا کا آفس دوسری منزل پہ تھا، مگر اس وقت وہ آفس میں نہیں تھی، وہ اسٹوریج روم میں اپنی نگرانی میں سامان کو پیک کروا رہی تھی۔ ارد گرد اسٹاف کام میں بھی لگا دکھائی دیتا تھا۔ سیکیورٹی ٹیگز کو ڈبل چیک کریں انچے وکرم، اس نے مڑ کے ایک انڈین شخص کو پکارا۔ آپ سے میں توقع کرتی ہوں کہ میرے کسی آرٹ پیس کو نیلامی کی جگہ پہنچنے سے قبل آنچ نہیں آنے دیں گے۔ میم تالیہ، بنتے مراد آئی ہیں؟ سیکرٹری نے اندر جھانکا تو اسرا بری طرح چونکی، پھر گہری سانس لی۔ اس نے آنا ہی تھا، اسے میرے آفس میں بٹھاؤ۔ میں نہیں چاہتی کہ جب وہ مجھ سے چیخے تو باہر کے لوگ اس کی آواز سنیں۔ آفس میں ہی بٹھایا ہے، لیکن وہ چیخیں گی کیوں؟
وہ تو گیلری کے بڑے ڈونرز میں سے ہیں، سیکرٹری الجھی۔ فاتح نے اس کی صبح بےعزتی کی ہے، مجھے لجاجت سے اسے معذرت کر کے یہ معاملہ ختم کرنا ہوگا۔ اسرا نے پرس سے ننھا آئینہ نکالا، اسفنج سے ناک اور گال پہ میک اپ درست کیا، کوٹ کو نیچے کھینچ کے شکنیں درست کیں، پھر چہرے پہ فکرمندی کے تاثرات ڈالے اور باہر نکل آئی۔ ہال عبور کر کے وہ اوپر آئی تو اچھی خاصی فکرمند لگ رہی تھی۔ تالیہ کو دروازے کی طرف پشت کیے بیٹھے دیکھا تو اندر قدم رکھتے ہی شروع ہوئی۔ آئی ایم سو سوری تالیہ، مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ میرے پیچھے یہ سب ہو جائے گا، اور تم… وہ اپنی سیٹ کی طرف آتے ہی بے حد دکھ کی انداز میں کہہ رہی تھی کہ السلام علیکم مسز اسرا، میں اچھی خبر لائی ہوں۔ تالیہ مراد خوشگوار چہرے کے ساتھ چہکی تو اسرا کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ وہ ٹھہر کے تالیہ کا چہرہ تکنے لگی۔ وہ صبح والا سفید کوٹ پہنے ہوئے تھی، سنہری چوٹی آگے کو ڈالے، سر پہ ہیٹ ترچھا رکھے، گلابی گالوں والی پیاری سی لڑکی مسکراتے ہوئے بہت پرجوش لگ رہی تھی۔ میری کانگ ہو سے بات ہوئی ہے، وہ سکوں کی شرط رکھے بغیر بھی آنے کو تیار ہیں، اور آپ جانتی ہیں کانگ ہو کے آنے کا مطلب ہے وہ 2-3 ڈونرز کو بھی ساتھ لائیں گے۔ میں سوچ رہی تھی کہ آپ کھڑی کیوں ہیں، بیٹھ جائیں۔ آخر میں ذرا حیرت سے بولی تو ششدر کھڑی اسرا سنبھلی، پھیکا سا مسکرائی اور اپنی پاور سیٹ پہ بیٹھی، آنکھیں ابھی تک حیران اور الجھی ہوئی تھیں۔ اچھا، صبح میں نے پینٹنگ کو فائنل ٹچ دے دیا تھا۔ یہ ایک کار پینٹنگ شاپ کا ایڈریس ہے۔ ایک کارڈ میز پہ رکھا۔ ہے تو پرانی چھوٹی سی شاپ، مگر آپ کے پورٹریٹ کی اس آدمی سے لاجواب فریمنگ کوئی نہیں کر سکتا۔ چونکہ نیلامی سر پر آن پہنچی ہے، آپ اس کو آج بلوا لیجیے گا۔ شور۔ اسرا زبردستی مسکرائی، تشویش بھری آنکھیں تالیہ پہ جمی تھیں۔ صبح میں گھر واپس آئی تو پورٹریٹ دیکھ لیا تھا، مگر تم جا چکی تھی۔ ملازم بتا رہے تھے کہ فاتح نے شاید تم سے بات وغیرہ کرنی تھی۔ میرے آنے تک وہ بھی جا چکا تھا، ملاقات نہیں ہو سکی۔ وہ غور سے اسے دیکھتے سرسری سا بولی، گویا پانی کی گہرائی ماپنی چاہیے۔ تالیہ نے اثبات میں سر ہلایا، مسکراہٹ برقرار رہی۔ جی، انہوں نے مجھے اسٹڈی میں بلوایا تھا۔ آپ کو تو معلوم ہے وان فاتح کا کرشمہ اور سحر ہی اتنا ہوتا ہے کہ میں تو سارے الفاظ ہی بھول جاتی ہوں۔ کہاں سوچا تھا میں نے کہ میں وان فاتح کے سامنے بیٹھ بھی سکوں گی۔ اسرا نے جبری مسکراہٹ کے ساتھ سر کو خم دیا، اچنبھے بھری آنکھیں تالیہ سے ہٹ نہیں رہی تھیں۔ خیریت سے بلایا تھا اس نے؟ جی، کچھ زیادہ بات نہیں کی انہوں نے، اس نے گویا لائمی سے شانے اچکائے۔ وہ مجھے ہانگ تمانگ کی کہانی سنا رہے تھے، سارا جیومالائی کی ایک داستان۔ میں تو ہر دفعہ اتنی اسٹار اسٹرک ہو جاتی ہوں کہ ان کی آدھی بات تو میں سن ہی نہیں پاتی۔ اور ہاں، اس نے پیشانی کو چھو کے جیسے یاد کیا، انہوں نے مجھے کہا کہ اشر صاحب کے پاس ان کی کوئی فائل ہے جو میں اشر صاحب سے واپس لا دوں۔ میں تو بس یس سر کرتی رہی، ورنہ سب میرے سر سے گزر گیا۔ اب اشر صاحب سے میری اتنی فرینکنس کہاں، پتہ نہیں وہ کیا کہہ رہے تھے۔ بہرحال ان سے ملنا اور بات کرنا ہی اتنا آنر ہوتا ہے کہ بس آنکھیں میچ کے مسکراتے ہوئے کھولیں، جیسے بچے کی بات کا مزہ لیتے ہیں۔ خیر، مجھے کہیں جانا ہے تو آپ اس کا کارڈ رکھ لیجئے اور کارپینٹر کو بلوا لیجیے گا۔ میں نے ایک فرینچ کرٹ سے بات بھی کی ہے، اگر وہ اگلے ہفتے ملیشیا میں ہوئی تو وہ بھی اٹینڈ کر لے گی نیلامی۔ وہ اکثر یہیں ہوتی ہے۔ مسکراتے ہوئے بیگ اٹھایا اور کھڑی ہو گئی۔ انشاءاللہ نیلامی پہ ملاقات ہوگی۔ اسرا نے بس دقت اثبات میں سر ہلایا، جگہ سے نہیں اٹھی۔ فاتح ذرا مختلف طبیعت کا ہے تو آئی ایم شیور اس کی بات کا کوئی غلط مطلب نہیں ہوگا۔ کس بات کا؟ وہ انجانے پن سے بولی تو آنکھوں میں سادگی تھی۔ اسرا جبراً مسکرائی اور کارڈ اٹھا لیا۔ کچھ نہیں، میں ابھی اس کو بلوا لیتی ہوں۔ رائٹ، صحیح۔ تالیہ مسکرا دی اور پھر باہر چلی آئی۔ نکلتے ساتھ ہی چہرے کے تاثرات سنجیدہ ہو گئے۔ سیاہ چشمہ آنکھوں پہ چڑھا لیا اور گزرتے گزرتے راہداری میں رکھے فلور لیمپ کو پیر سے ٹھوکر ماری۔ لیمپ اوندھا زمین پہ آ گرا۔ ورکرز لیمپ کی طرف دوڑے تھے۔ وہ آگے بڑھتی گئی۔ اندر اسرا اپنے آفس میں دم سادے بیٹھی تھی، چپ، بالکل چپ۔ تبھی کسی افتادہ کی طرح سیکرٹری اندر داخل ہوئی۔ مس تالیہ تو آپ سے اچھی طرح بات کر رہی تھیں، مگر جاتے جاتے انہوں نے کارنر لیمپ کو گرا دیا۔ اچھی باتیں؟ اسرا نے سلگتی کھا جانے والی نظر اس سے پہ ڈالی اور اسے گھورا۔ وہ صرف مجھے ایک پیغام دینے آئی تھی۔ سیکرٹری کے لب حیرت میں کھل گئے۔ وہ کیا؟ وہ یہ کہنے آئی تھی کہ وہ ان گیمز میں مجھ سے زیادہ اچھی ہے، اور یہ کہ وہ بہت خطرناک لڑکی ہے، مجھے اس سے ڈرنا چاہیے۔ اس نے بے اختیار کن پٹی چھوئی۔ یہ لڑکی کسی چیز کے پیچھے ہے، اسے کچھ چاہیے۔ یہ مجھے بتانے آئی تھی کہ میں اسے روک نہیں سکتی۔
वो बेबसी भरे गुस्से से हथेलियाँ आपस में मलती शदीद डिस्टर्ब नजर आ रही थी। नीचे तालिया मुराद हाल अबूर करती नजर आ रही थी। हील की टक टक सारे में गूंज रही थी। गैलरी से निकलते ही तालिया ने पर्स से एक नन्हा एयरबड निकाला और कान में डाला, फिर सीधी कार की तरफ चलती गई। तुम कहाँ थी तालिया? आले से दातन की आवाज़ गूंजी। मैं इसरा को फ़ोन करने गई थी और अब मैं उसके भाई के पास जा रही हूँ। तुम्हारा काम कहाँ तक पहुँचा? वो कार में बैठते हुए बोली। मैंने अलार्म कंपनी की तरफ से जाकर वान फाते के घर से मलहिका स्ट्रीट्स के कैमरे चेक किए हैं और बूझो मुझे क्या मिला? दातन मज़े से कह रही थी। रात को इसरा चंद मिनट के लिए वॉक करने निकली थी और उसने जोगर्स की जगह सैंडल पहन रखी थी। वो किसी स्ट्रीट में गायब हुई जहाँ कैमरा नहीं था और 2 मिनट में ही वापस आ गई। उसकी शॉल में मुझे लगता है उसने फाइल छुपा रखी थी, यानी इस अंधेर कॉर्नर में उसने फाइल किसी को ड्रॉप की। यकीनन अशर का कोई आदमी होगा, कोई वीडियो, कोई तस्वीर जिसमें वो फाइल देते दिखाई दे रही हो। नहीं तालिया, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि अशर के ख़ास बंदों का फ़ोन ट्रेस करवाऊँ कि वो रात को इस जगह आए थे या नहीं। और दातन रिलैक्स, हम इन्वेस्टिगेटर नहीं हैं, इसीलिए किसी किस्म की तशवीश की ज़रूरत नहीं है। कार स्टार्ट करते हुए वो संजीदगी से बोली तो दातन लम्हे भर को खामोश हो गई। तो फिर हमने करना क्या है? वही जो हमें आता है, यानी चोरी। उसने कार सड़क पे डाल दी। लंबी सुरमई सड़क इतराफ में दरख्तों की लंबी कतार के बायस छाया में थी। लेकिन हमें ये कौन बताएगा कि फ़ाइल कहाँ है? अशर बताएगा। उसने ग्लासेस उतारे और मुस्कुरा के स्टीयरिंग व्हील घुमाते मोड़ काटा। चंद लम्हों बाद वो स्याह मोबाइल स्टैंड पे लगाए स्क्रीन ऑन किए हुए थी। फाते का नंबर मिला रखा था और घंटी जा रही थी। हेलो, उसकी भारी आवाज़ कार में गूंजी तो तालिया के लबों पे तल्ख मुस्कुराहट बिखर गई। गालबन फारिस ने आपको मेरा नंबर दे दिया था, तभी आपने कॉल उठा ली, वरना मैंने सुना था आप गैरों की क्या अपनों की भी कॉल नहीं उठाते। दूसरी जानब से गहरी सांस ले गई। सुनी सुनाई से ज़्यादा फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन पे भरोसा किया करो हालिम। और आपने इसरा की सुन के जो मुझ पे इल्ज़ाम लगा दिया वो, मगर बोली नहीं, सब्र कर गई। तो जादूगर के शो के लिए तैयार हैं आप? अभी तक तुम्हारा शो शुरू नहीं हुआ क्या? तुमने तो सुबह तक फाइल वापस करनी थी। कोई भी जादूगर अपने असिस्टेंट के बगैर करतब नहीं खेलता, लेकिन असिस्टेंट के अलावा भी एक चीज़ वो करता है। हाजरीन में से वो किसी एक को बुलाता है और उसको कोई काम करने का कहता है। क्या आप करतब का हिस्सा बनना चाहेंगे?